बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो जैसा कि हमने अल्हम्दुलिल्लाह पहली वॉल्यूम को, पहला जुज़ जो था अन्हुल वाज़े का, उसको इख्तिताम किया है। तो हमारे इस पहले वॉल्यूम में मेरे ख्याल में 19 चैप्टर थे, 19 लेसन्स थे इसमें। तो हमने हर लेसन को अल्हम्दुलिल्लाह टच किया है। तो आज मैंने सोचा था कि इख्तिताम जो पहले वॉल्यूम का हमने किया, तो हम शुरू करेंगे जो हमने इसमें कवाइद पढ़े हैं। जो कवाइद पढ़े हमने, उनको एक बार हम दोहराएंगे, सारे के सारे कवाइद। तो आप लोग इसको ध्यान से सुनेंगे इंशाल्लाह अज़ीज़। ये पहला ही जो है, पहले जुज का पहले मैं आपको ऐसी सरसरी बताऊंगा जो हमने पढ़ा है आज तक। वो ये था: जुमला मुफीदा, जुमला के आइज़ा, ज़माने के लिहाज से फेल के अकसाम, फेल माजी, फेल मुज़ारे, फेल अमर, फ़ाइल, मफ़ूल वगैरह, मुब्तदा खबर, जुमला फेलिया, इस्मिया, काना उसकी अखवात, कअन्ना उसकी अखवात, फेल मुज़ारे मजज़ूम, मरफू और नात। तो आज हम ये तमाम कवाइद जो है शुरू से इंशाल्लाह अज़ीज़ पढ़ने की कोशिश करेंगे। तो पहला ही हमने पढ़ा था जुमला मुफीदा, जैसे कि आपके पहले ही कायदा नंबर 1। तो अगर एक तालिब समझने की कोशिश करेगा, तो इससे खुद भी एक-एक मिसाल खुद भी वो अपनी लिख सकता है। ज़रूरी नहीं है कि जो किताब वाले ने मिसालें दी हैं वही लिखे, ताकि जिसको समझ आया होगा अच्छे तरीके से, अल्हम्दुलिल्लाह वो मुझे लग रहा है अपने और से भी एक-एक मिसाल लिख सकता है। कोई ज़रूरी नहीं है कि उतनी तमरीनात जितनी उन्होंने दी है वो सब की जाए। पहला कायदा, अत-तरकीबुल्लज़ी युफ़ीदु फ़ाइदतन ताम्मा युसम्मा जुमलतन मुफ़ीदा। मैंने बार-बार दोहराया, आज भी दोहराता हूँ। वो तरकीब, पहला कायदा, वो तरकीब जिससे पूरी बात समझ में आ जाए, यानी तरकीबुल्लज़ी युफ़ीदु फ़ाइदतन ताम्मा। वो तरकीब, वो जुमला, वो सेंटेंस जो आपको मुकम्मल फ़ायदा दे। यानी एक कलाम कोई कर रहा है, उस कलाम की वजह से आप उसकी कलाम को समझ रहे हैं, पूरे की पूरी कलाम जो वो बताना चाहता है, और वो कहता भी है पूरा जुमला। तो इसको जुमला मुफ़ीदा कहते हैं। यानी जिस तरकीब से पूरी बात समझ में आ जाए, उसको जुमला मुफ़ीदा कहते हैं। वो युसम्मा अइज़न कलाम, और उसी को कलाम भी कहते हैं। इसका मतलब ये हुआ, कोई सेंटेंस जितने भी बोले, अगर उनमें कोई माना नहीं हो, तो वो कलाम उसको हम कह ही नहीं सकते हैं। वो तरकीब जिससे पूरी बात समझ में आ जाए, उसको जुमला मुफीदा या कलाम कहते हैं। पहला ये था, पहला कायदा। दूसरा कायदा आप देखेंगे, अल जुमलतुल मुफीदतु कद ततरक्कबु मिन कलिमतैन। जुमला मुफीदा 2 कलिमों से मुरक्कब होता है, कम अज़ कम। एट लीस्ट जुमला मुफीदा में 2 कलिमात होने चाहिए, तभी जाके वो हमें कलाम उसको कहलाएँगे, क्योंकि एक कलमे से बात समझ में नहीं आ सकती है। इल्ला माशाअल्लाह कुछ ऐसे कलिमात हैं, जो एक कलमा है लेकिन 2 के कायम मुकाम है। जैसे हमने दर्स में पढ़ा था कुम, इजलिस वगैरह, उसमें होता है, जैसे मैं बोलूँगा आपको इजलिस, इजलिस का मतलब होता है आप बैठ जाइए। तो उसके पीछे एक ज़मीर महज़ूफ़ है, वो है अंता। अंत इजलिस असल में पूरा है, 2 कलमों से जुड़ा हुआ है, लेकिन जब यूज़ करते हैं तब हम एक ही बया बताते हैं, लेकिन एक कलमे से मुकम्मल बात समझ में नहीं आती है, जब तक ना वो 2 कलिमों के कायम मुकाम हो, जैसे इजलिस वगैरह। अल जुमलतुल मुफीदा ततरक्कबु मिन कलिमतैन। तो जुमला मुफीदा के लिए ज़रूरी है उसमें 2 कलिमात होनी चाहिए। वक़द ततरक्कबु मिन अक्सर, कम से कम 2 या इससे 2 से ज़्यादा। 2 से ज़्यादा या व कुल्लु कलिमतिन फ़ीहा तुअद्दु जुज़अम मिनहा। और हर कलिमा जो एक जुमले के अंदर होता है, एक सेंटेंस के अंदर जितने भी वो वर्ड्स होते हैं, जितने भी अल्फ़ाज़ होते हैं, वो इस जुमले के जुज़ कहलाते हैं, उस जुमले के पार्ट कहलाते हैं। तो आज जो हमने पढ़ा, जुमला मुफीदा हर उस कलाम को कहते हैं जिससे पूरी बात समझ में आ जाए। और जुमला मुफीदा एक कलमे से 2 कलिमों से, कम से कम इसमें 2 कलमे होते हैं या इससे ज़्यादा होते हैं, या कभी एक कलिमा होता है लेकिन वो 2 के कायम मुकाम होता है, उसमें एक कलमा महज़ूफ़ होता है। जैसे जुमला मुफीदा। और अगला हमने पढ़ा था अज्ज़ाउल कलिमा, अज्ज़ाउल जुमल। जुमले के क्या-क्या पार्ट्स होते हैं। तो उस पार्ट्स में हमने पढ़ा, ये देखो कलिमा जो है कायदा नंबर 3 आपके सामने आया। अल कलिमतु सलासतु अनवाइन। कलिमे की 3 किस्में हैं। जो आप ज़ुबान से कोई बात बता रहे हैं, उसमें वो 3 तरह का होगा, या तो वो इसम होगा, या फ़ेल होगा, या वो हर्फ होगा। जैसे आपने पढ़ा है पहले भी, इसम, फ़ेल और हर्फ। कलिमे की 3 किस्में हैं, इसम, फ़ेल और हर्फ। इसम फल इस्म, इसम किसको कहते हैं? कुल्लु लफ्ज़िन युसम्मा बिही इंसान, हर वो लफ्ज़ जो किसी इंसान के नाम को ज़ाहिर करे।
او حیوان یا حیوان کے نام کو ظاہر کرے، او نبات یا نباتات کسی نباتات کے نام کو ظاہر کرے، یعنی درخت وغیرہ جو ہے ان کے نام کو، او جماد یا کسی جمادات کا نام ظاہر کرے جیسے پتھر وغیرہ، پہاڑ، درخت، پتھر، پہاڑ، گھر، گاڑی وغیرہ وغیرہ، او ای شیء آخر یا کسی اور چیز کا نام ظاہر کرے، تو اس کو کہتے ہیں اسم۔ بولے کلمے کی 3 قسمیں ہیں، کلمہ یا تو اسم ہوگا، یا تو فعل ہوگا، یا تو حرف ہوگا۔ اسم کہتے ہیں ہر وہ لفظ جو کسی نام، انسان، حیوان، نباتات یا کسی جمادات یا کسی اور چیز کا نام ظاہر کرے، اس کو اسم کہتے ہیں۔ والفعل، اور فعل کہتے ہیں کل لفظ، ہر وہ لفظ یدل علی حصول عمل، جو دلالت کرے کسی کام پر، کسی کام کے ہونے پر دلالت کرے۔ فعل کہتے ہیں کہ ہر وہ جو کسی کام پر دلالت کرے، وہ کام کیا ہے، لیکن اس میں کیا ہے، فی زمن خاص، وہ کسی خاص زمانے سے اس کا تعلق ہو، کسی خاص زمانے سے اس کا تعلق ہو۔ کہتے فعل کہتے ہیں ہر کل لفظ یدل علی حصول عمل، فعل کہتے ہیں جو کسی کام پر دلالت کرے، کسی کام کے حصول پر دلالت کرے کسی خاص زمانے میں، یا تو زمانے ماضی ہوگا، یا تو وہ پریزنٹ ہوگا، یا فیوچر ہوگا، پاسٹ، پریزنٹ یا فیوچر ہوگا۔ انہی 3 زمانوں میں کام ہوتا ہے، اس کے علاوہ ہوتا ہی نہیں، اسی لیے اس کو فعل کہتے ہیں۔ فعل زمانے ماضی ہوگا، یا یہ ہوگا حال ہوگا، یا مستقبل ہوگا۔ والحرف، اور تیسری جو ہے کلمے کی تیسری قسم وہ ہے حرف۔ حرف کیا ہوتا ہے؟ والحرف کل لفظ، ہر وہ لفظ، حرف ہر وہ لفظ لا یظہر معناہ، جس کا پورا معنی ظاہر نہ ہو، یعنی پورے معنی کی وضاحت نہ ہو، کاملا مکمل، یعنی اس کے مکمل معنی کی وضاحت نہ ہو، تب تک الا مع غیرہ، جب تک نہ اس کو کسی دوسرے کے ساتھ ملایا جائے، یا تو اس کے ساتھ کسی فعل کو ملایا جائے، یا تو کسی اسم کے ساتھ ملایا جائے، یا ایک فعل اور ایک اسم کے ساتھ ملایا جائے، یا ایک دو اسموں کے ساتھ ملایا جائے، جیسے کہ فی، من، الا وغیرہ وغیرہ، یہ ہے ہمارے حرف۔ تو آپ نے پڑھا کلمے کی 3 قسمیں ہیں، اسم، فعل اور حرف۔ اسم کسی شخص، حیوان، نباتات، جمادات یا کسی چیز کا بھی نام۔ فعل جو کسی زمانے کو دلالت کرے، کسی بھی زمانے میں، ماضی ہو، حال ہو یا مستقبل ہو۔ اس کے بعد حرف تب تک نہیں مکمل ہوتا ہے جب تک نہ وہ دوسرے معنی کے ساتھ ملایا جائے گا۔ اور تیسرا ہم نے اب پڑھا تھا زمانے کے لحاظ سے، کس کی قسمیں ہم نے پڑھی تھی؟ زمانے کے لحاظ سے، بالکل تھوڑا اوپر لے جائیے آپ، زمانے کے لحاظ ہم نے پڑھا تھا زمانے کے لحاظ سے فعل کی کتنی قسمیں، بالکل تقسیم الفعل فی اعتبار زمن ہی، زمانے کے لحاظ سے فعل کی کتنی قسمیں، تو ہم نے اس میں پڑھا تھا فعل ماضی، فعل مضارع، فعل ماضی، فعل مضارع۔ لیکن پہلے ہم فعل مضارع ہم دیکھیں گے، یہاں پہ پہلا قاعدہ نمبر 4، الفعل الماضی، فعل ماضی کہتے ہیں کس کو؟ وہ کل فعل، ہر وہ کام، یدل علی حصول عمل، جو کسی کام کے حصول کو بتائے، یعنی جس میں کسی کام کو بیان کیا گیا ہو، کب؟ فی زمن الماضی، زمانے ماضی میں۔ بالکل آسان ہے، سمپل ہے کہ جو کام زمانے ماضی میں ہوا ہو، ایسا فعل جو ہمیں یہ بتائے کہ کام زمانہ ماضی میں ہوا ہو، اس کو زمانہ ماضی کہتے ہیں، اس کو فعل اس کو ماضی کہتے ہیں۔ تو جیسے آپ نے بولا اکلا، ذہبا وغیرہ، جس کھایا پیا۔ اس کے بعد دوسرا تھا ہمارا فعل مضارع۔ فعل مضارع ہم نے پڑھا تھا، اس کو فعل ماضی آپ نے پڑھا، فعل مضارع۔ فعل مضارع قاعدہ نمبر 5 آپ دیکھیں گے، الفعل المضارع هو كل فعل، فعل مضارع ہر وہ فعل ہے، یدل علی حصول عمل، جو کسی کام کے حصول کو بتائے، کب؟ فی زمن الحاضر او المستقبل۔ اس کا مطلب یہ ہے فعل مضارع میں 2 زمانے پائے جاتے ہیں، ایک تو زمانے حاضر، زمانے حال، اور زمانے مستقبل۔ مثال کے طور پر ہم کہیں گے ذہبا، وہ گیا، یہ ہے فعل ماضی۔ اب اگر اسی کو ہم دیکھیں گے فعل مضارع یذهب، وہ دونوں زمانے اس میں پائے جاتے ہیں، اس کو فعل مضارع کہتے ہیں۔ یذهب وہ جاتا ہے یا جائے گا، اس لیے کہتے ہیں الفعل المضارع هو كل فعل يدل على حصول عمل في الزمن الحاضر او المستقبل۔ فعل مضارع ہر وہ فعل ہے جو دلالت کرتا ہے کسی کام کے حصول کی زمانہ حاضر میں یا مستقبل میں۔ ولا بد ان يكون مبدوعا، لیکن ضروری یہ ہے کہ اس کی شروعات ہو کس سے؟ بحرف من احرف المضارع، حروف مضارع میں سے کوئی حروف اس کے شروع میں ہونا چاہیے۔ حرف مضارع کون کون سے ہیں؟ وہ ہے وہی حمزہ والنون والیاء وتا، حمزہ، نون، یا اور تا، حمزہ، نون، یا اور تا، جس بھی
فعل مضارع کے شروع، جس بھی فعل کے شروع میں یہ 4 حروف پائے جاتے ہیں وہ اکثر فعل مضارع ہی ہوتا ہے، وہ فعل مضارع ہوتی ہے، فعل مضارع کی علامت ہے۔ آپ کو کیسے پہچان آئے گی یہ ماضی ہے کہ یہ مضارع؟ جب آپ دیکھیں گے کسی بھی فعل کی شروعات ہوئی ہے الف تا یا نون سے، حمزہ نون یا اسی کو بولتے ہیں الف تا یا نون سے، تو آپ سمجھ جائیں گے یہ فعل مضارع ہے، جیسے یذهب، یاکل، آکل، تاکل، ناکل وغیرہ وغیرہ۔ تو پھر اس کے بعد آیا فعل مضارع کے بعد فعل امر، زمانے کے لحاظ سے فعل کی 3 قسمیں، فعل مضارع، فعل ماضی، فعل مضارع اور فعل امر۔ تو فعل امر آپ دیکھیں گے، فعل الامر هو كل فعل، امر ہر وہ فعل ہے، فعل امر کل، فعل الامر هو كل فعل ہر وہ فعل ہے جس میں کیا ہے یطلب به حصول شیء، جس میں کسی چیز کے حصول کا مطالبہ کیا گیا ہو، یعنی کسی کام کے حصول کا مطالبہ کیا گیا ہو، کسی چیز کا آرڈر کیا گیا ہو فی زمن المستقبل، زمانے مستقبل میں۔ مثال کے طور پر میں بولوں گا آپ کھاؤ، بیٹھو، جاؤ، جو جس میں بھی حکم ہوگا زمانے مستقبل کے لیے، کیونکہ حکم ہوتا ہی ہے زمانے مستقبل کے لیے، حکم زمانے ماضی کے لیے نہیں ہوتا ہے، حکم آپ اس کو کر ہی نہیں سکتے ہیں۔ زمانے مستقبل کے لیے جو بھی کام کیا جائے زمانے مستقبل میں، یعنی مخاطب، آپ متکلم اپنے مخاطب کو زمانے مستقبل میں کسی کام کے کرنے کا حکم دے، اس کو فعل امر کہتے ہیں۔ تو اس کے بعد ہم نے پڑھا تھا جو آپ کے سامنے آیا ہے الفاعل، فاعل آپ کو میں نے بہت بار بتایا ہے اور آج پھر سے اس کا قاعدہ ہم پڑھیں گے۔ الفاعل، فاعل کس کو کہتے ہیں؟ اسم مرفوع، فاعل ایک ایسا اسم مرفوع ہوتا ہے تقدمہ فعل، جس سے پہلے ایک فعل ہوتا ہے، اسم فاعل ایسا اسم مرفوع ہوتا ہے جس سے پہلے ایک فعل ہوتا ہے، ودل علی الذی فعل الفعل، اور یہ دلالت کرتا ہے کہ کام کس نے کیا۔ مثال کے طور پر میں بولوں گا ذهب الرجل، ذهب فعل ماضی ہے، الرجل فاعل ہے، یعنی یہ جانے کا کام کس نے کیا؟ وہ اس انسان نے کیا۔ یا میں کہوں گا جاء الولد، لڑکا آیا، جاء آنے کا کام کیا، یا قرأ شرب، جتنے بھی افعال ہیں، جو افعال جس آدمی کے ذریعے سے کیے گئے ہوں گے، جس چیز کے ذریعے سے کیے گئے ہوں گے کام، وہ فعل جو کام کیے گئے ہوں گے اس کو فاعل کہتے ہیں۔ تو اسی لیے کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہم نے پڑھا تھا فاعل کے بعد مفعول، المفعول به اسم منصوب، اور مفعول به ایک ایسا اسم منصوب ہے وقع علیہ فعل الفاعل، جس پر فعل کا فاعل واقع ہوتا ہے، جس پر فعل کا فاعل واقع ہوتا ہے۔ جیسے میں بولوں گا اکل الولد الطعام، اکل الولد الطعام، جیسے آپ اگر ایک سینٹنس لکھیں گے اس میں لکھیں گے اکل الولد الطعام، اکل فعل ماضی، الولد فاعل، کیونکہ اکلا کھانے کا کام کیا فاعل نے، فاعل ہوتا ہے کام کرنے والا، جو بھی کام کیا وہ کھایا پیا بیٹھا گیا جو مرضی کام کیا تو وہ ہوتا ہے فاعل۔ اور جو کام کیا الطعام، یعنی یہ فاعل کس پر واقع ہوا؟ اس فاعل کا فعل، یعنی یہ کام کس پر واقع ہوا؟ یہ ہوگا کھانے پر واقع ہوا۔ تو اسی لیے کہتے ہیں جیسے بالکل اکل الولد التفاح، نہیں تفاح ہونے آئے گا، تفاح لکھنا ہے وہاں پہ، تفاح کو زبر لکھنا، بالکل بالکل۔ اکل الولد، اکل الف کو زبر کرنا ہے، اکل الطالب التفاح، اکل الطالب التفاح، اکل فعل ماضی، الطالب بالکل، اکل الطالب کیونکہ فاعل مرفوع ہوتا ہے، التفاح بالکل، یہ آپ کو خیال رکھنا ہے، اکلا پر زبر ہے، اکلا فعل ماضی، اور اس کے بعد الطالب لڑکے نے کھایا، التفاح سیب کو، اس کا مطلب یہ ہے اکلا فعل ماضی، الطالب فاعل کام کرنے والے یعنی کھانے کا کام، بالکل، اور التفاح ہو گیا مفعول جس پر کام واقع ہوا ہے، فعل، فاعل اور مفعول۔ تو مفعول کس کو کہتے ہیں؟ جو آپ نے پڑھا کہ جس پر فعل کا فاعل واقع ہو، ایسا اسم ہے وہ جس پر فعل کا فاعل واقع ہو تو اس کو مفعول کہتے ہیں۔ تو اس کے بعد ہم نے پڑھا ہے جو آپ کے سامنے ہے نیچے، الموازنۃ بین الفاعل والمفعول، فاعل اور مفعول کے درمیان موازنہ، موازنہ ہوتا ہے کمپیرزن، کمپیرزن ہم کریں گے کس کے درمیان؟ یہ فاعل اور مفعول، کیونکہ یہ دونوں مرفوع ہوتے ہیں، فاعل اور مفعول دونوں مرفوع ہوتے ہیں اور دونوں اسم ہوتے ہیں، لیکن ان میں تھوڑا سا فرق ہوتا ہے۔ اس میں آیا تھا پہلا ہی ہم دیکھیں گے یہاں پر نیچے نمبر 1 بالکل، ان کل فاعل وکل مفعول بھی اسم، پہلی چیز یہ ہے یہ دونوں کے دونوں اسم ہوتے ہیں، فاعل بھی اور مفعول بھی۔ اور دوسرا ہے وان الفاعل هو الذی
सदर अनहुल फ़इल, फ़ाइल उसको कहते हैं जिस पर फेल वाक़ हो, यानी काम जिससे काम किया गया हो। मिसाल के तौर पर अकल तालिबु तुफ़ाह, जैसे हम मिसाल में हमने पढ़ा अकल खाया, अल वलदु वो लड़के, लड़के ने खाया, यानी जो खाने वाला है वो फ़ाइल है। अ, السلام عليكم. वालेकुम व रहमतुल्लाह। شاهين كتا الصوت. طيب الآن أنت تسمع؟ نعم نعم شيخ. طيب ما في مشكلة. ये बिल्कुल। और तीसरा जो हमने देखा था यहाँ पे, अन्नल मफ़ऊल बिही वल्लज़ी वक़अ अलैहिल फ़इल, और मफ़ऊल वो है जिस पर फ़ेल वाक़ हुआ हो, जैसे मैंने आपको ऊपर बता दिया। और चौथी चीज़ अन्नल फ़ाइल आखिरुहु मरफ़ून। अब एक अहम फ़र्क जो है इन दोनों में ये है, अन्नल फ़ाइल आखिरुहु मरफ़ून, फ़ाइल के आखिर में मरफ़ू होता है। व अन्नल मफ़ऊल बिही आखिरुहु मंसूबुन, और मफ़ऊल भी हमेशा मंसूब होता है, जैसे ऊपर आपको दिखाया जाए। पहली मिसाल की तरफ नज़र भी दौड़ा सकते हैं आप। यजुरुल हिसानुल अजलता, यजुरु फ़ेल मुज़ारिअ, अल हिसानु फ़ाइल, अल अजलता हो गया मफ़ऊल। देखो अजलता को मफ़ऊल को ज़बर है। ऐसे ही सारे तीनों 6 के 6 इन मिसालों में आखिर वाला मफ़ऊल है, और उससे पहले वाला जिसमें ग्रीन वाला है ये जो है फ़ाइल है, और फ़ाइल हमेशा मरफ़ू है और मफ़ऊल हमेशा मंसूब होता है। तो इसके बाद हमने क्या पढ़ा था? ज़रा आप आगे ले जाएँगे। फ़ाइल और मफ़ऊल दोनों, फिर हमने पढ़ा था अल मुब्तदा वल खबर। मुब्तदा और खबर, मुब्तदा और खबर भी एक अहम टॉपिक है, क्योंकि हम जुमला पढ़ रहे हैं, उसके एराब पढ़ रहे हैं। अल मुब्तदाउ इस्मुन मरफ़ून, मुब्तदा हर वो इस्म मरफ़ू है फी अव्वलिल जुमला, जो जुमले की शुरुआत में होता है। मुब्तदा इब्तदा कहते हैं असल में। वो इस्म जो जुमले के शुरू में हो उसको मुब्तदा कहते हैं। इसका मतलब फेल मुब्तदा नहीं होता है, मुब्तदा इस्म होता है और जुमले के शुरू में होते हैं। इसमें कन्फ्यूजन के शिकार बहुत सारे लोग होते हैं। तो उसमें ये है कि हम उसको शुरू में बताएंगे। अल मुब्तदा इस्मुन मरफून, मुब्तदा इसमें मरफू होता है जो जुमले के शुरू में होता है। और दूसरा गया अल खबर, खबर इस्मुन मरफून, ये खबर इसमें मरफू होती है। यकून मअल मुब्तदा जुमलतन मुफीदतन, जो जुमले इसमें मरफू होती है यकून मअल मुब्तदा, और ये खबर जो है मुब्तदा के साथ होती है। जुमलतन मुफीदतन, जुमला मुफीदा यानी ये कलाम को मुकम्मल करने के लिए होता है। मिसाल के तौर पर ऊपर था अत्तुफाहु हुलवतुन, सेब मीठा है। अत्तुफाहु अगर हम बोलेंगे शायद तुफाहु था, हाँ। अत्तुफाहतु हुलवतुन, अत्तुफाहतु हो गया सेब, हुलवतुन हो गया मीठा। तुफाहतु मैंने बोला मुब्तदा इसमें मरफू होता है। ये मुब्तदा अत्तुफाहतु मुब्तदा, हुलवतुन हो गया इसकी खबर, यानी ये इसकी खबर बयान करता है इसम की। इसम भी, ये भी इसम है, हुलवतुन भी इसम है और अत्तुफाहु भी इसम है। और ये अपने मुब्तदा की खबर को बयान करता है, मुब्तदा की हालत को बयान करता है ये खबर, इसीलिए इसको खबर कहते हैं। ये अपने मुब्तदा के साथ जुड़ी होती है, दोनों मरफू होते हैं, और खबर ये उसके अपने मुब्तदा की हालत बयान करता है। उसके बाद हमने पढ़ा था ये, बिल्कुल यहीं पे अल जुमलतु फेलियतु, जुमला फेलिया। यहाँ तक हमने जुमला ही सारा पढ़ा है, लेकिन आज हम देखेंगे जुमला फेलिया। कुल्लु जुमलतिन ततरक्कबु मिन फ़िअलिन व फ़ाइलिन, हर वो जुमला जो मुरक्कब हो एक फेल से और एक फाइल से, तुसम्मा जुमलतन फेलियतन, इसको जुमला फेलिया कहते हैं। जैसे आप मिसाल नंबर 1 पे देखेंगे, लमा अलबरकु, लमा अलबरकु, लमा फेल है और अलबरकु फाइल है। अलबरकु कुल्लु जुमलतिन ततरक्कबु मिन फ़िअलिन व फ़ाइलिन तुसम्मा जुमलतन फेलियतन, यानी जिस जुमले की शुरुआत किससे हो? फेल से हो। जिस जुमले की शुरुआत फेल से हो और फिर जो है उसके साथ दूसरा मिन फ़िअलिन व फ़ाइलिन तुसम्मा जुमलतन फेलियतन, जिसके शुरू में जुमला ये फेल हो और फिर उसके साथ फाइल जुड़ा हो, उसको जुमला फेलिया कहते हैं। तो ये इजी है ये, कि जिस जुमले की शुरुआत इसम से हो वो इसमिया होगा, और जिस जुमले को फेल से शुरू हो
शुरुआत हो वो जुमला फेलिया है। तो आगे चलिए, जुमला फेलिया हमने पढ़ा, जिस जुमले की शुरुआत फेल से हो उसको जुमला फेलिया कहते हैं। और आगे सीधा ही आया अलजुमलतुल इस्मिया। अलजुमलतुल इस्मिया, जुमला इस्मिया किसको कहते हैं? जुमला इस्मिया कहते हैं कुल्लु जुमलतिन ततरकबु मिन मुब्तदाइन व खबरिन, हर वो जुमला जो मुरक्कब हो एक मुब्तदा से व खबरिन और एक खबर से, तो समा जुमलतन फेलियतन, उसको जुमलतन इस्मियतन, उसको जुमला इस्मिया कहते हैं। जैसे पीछे था जुमला फेलिया, लमा फेल था, ऐसे ही यहाँ पर मिसाल नंबर 1 पे आप देखेंगे अद्दारु वासिअतुन, अद्दारु होता है घर, वासिअतुन होता है कुशादा, घर कुशादा है। अद्दारु जो है मुब्तदा है, वासिअतुन इसकी खबर है। लेकिन ये मुब्तदा क्या है? ये मुब्तदा अद्दारु मुब्तदा और वासियतुन खबर, लेकिन ये मुब्तदा जो है इसम है। तो इसीलिए यहाँ पर इसम, 2 इसम है, ये पहला मुब्तदा और दूसरी खबर है। और हम कहते हैं हर वो जुमला जो शुरू हो इसम से उसको जुमला इस्मिया कहते हैं। तो आपने समझा होगा, जुमला फेलिया हमने पढ़ा, फिर हमने जुमला इस्मिया पढ़ा। अब पढ़ेंगे हम नस्बुल फ़िअलुल मुज़ारे, क्योंकि हमने पीछे बताया कि फ़िअल मुज़ारे हमेशा मरफ़ू होगा। जो भी फ़िअल मुज़ारे होगा वो हमेशा मरफ़ू होगा तब तक जब तक न उसके पीछे कोई अवामिल ऐसे आ जाएंगे जिसकी वजह से उसका एराब बदलेगा। जैसे हम देखेंगे कायदा नंबर 13, युनसबुल फ़िअलुल मुज़ारे मता सबक़हु अहदुन नवासिब, कहते हैं कि फ़िअल मुज़ारे मंसूब होगा जब उससे पहले कोई हरूफ नवासिब में से आ जाए। हरूफ में नवासिब, नवासिब होता है नसब, यानी नसब देने वाले, ये जबर देने वाले, यानी फ़िअल मुज़ारे को ये जबर दे देते हैं। नवासिबतुल अरबा वो 4 है, कौन कौन? वहिया, वो कौन कौन है? अन लन काई इजन, अन लन इजन काई, अन लन काई इजन रहेगा। सीक्वेंस में ऐसे पढ़ेंगे आप, याद रखेंगे अन लन काई इजन। जब भी अन लन काई और इजन किसी भी जुमले के शुरू में आ जाएंगे, किसी भी फ़िअल मुज़ारे के शुरू में आ जाएंगे तो वो मंसूब पढ़ा जाएगा। ऐसे समझ, उसके आखिर पे जबर आ जाएगी। जब भी हम फ़िअल मुज़ारे के शुरू में हरूफ नवासिब में से कोई भी हरफ लाएंगे अनलन का इजन में, तो वो मंसूब हो जाएगी। तो उसके बाद हमने पढ़ा था फ़िअल मुज़ारे मंसूब। फ़िअल मुज़ारे के बाद हमने पढ़ा था जज़्मुल फ़िअलुल मुज़ारे। फ़िअल मुज़ारे मजज़ूम कब होगा? तो पहले हमने बोला था ये मरफू रहता ही रहता है, लेकिन जब इसके शुरू में 4 हरफ आ जाएंगे तो इस पर जबर आ जाएगी। यज़हबु को यज़हब बन जाएगा, यशरिबु को यशरबु बन जाएगा, ऐसे लास्ट में जबर बन जाएगी। तो वो 4 हमने बताया। अब हम पढ़ेंगे युजज़मुल फ़िअलुल मुज़ारे। फ़िअल मुज़ारे मजज़ूम कब होगा, यानी इस पर जज़म कब आ जाएगी? कहता है इज़ा सबक़हु हर्फ़ुन जाज़िमुन, जाज़िमुन जब इसके शुरू में हर्फ़ जाज़िम में से कोई भी हरफ आ जाए। कल हुरूफुल आतिया, जैसे आने वाले हरूफ जवाज़िम, वो लिखा आगे बता रहा है। वहिया, वो कौन कौन है? लम व ला ये नाहिया, लम है, ला नाहिया है, व इन है और इन है। कौन कौन? लम, ला नाहिया और इन, यही 3 हरूफ जाज़िम है। हरूफ जाज़िम जो फ़िअल मुज़ारे को जज़म देते हैं। हाँ, ये 3 ऐसे हरूफ है जो फ़िअल मुज़ारे को जज़म देते हैं। जैसे 15 में देखा लम और ला नाहिया, लम व ला नाहियतु ताइज़िमानी फ़िअलन मुज़ारियन वाहिदन। कहते लम और ला नाहिया जो है वो फ़िअल मुज़ारे को, एक फ़िअल मुज़ारे को मजज़ूम करते हैं। एक फ़िअल मुज़ारे को, मतलब इसका मतलब ये है ये एक फ़िअल मुज़ारे पर ही दाखिल होते हैं। वल हुरूफुल अव्वल यनफी, फिर बोला लम, मतलब ये लम के बारे में कहता है। वल हर्फुल अव्वल यनफी हुसूलुल फ़िअल फिल माज़ी, ये लम जो है कहता है वल हर्फुल अव्वल, वो हर्फ अव्वल जो लम है, यनफी हुसूल फ़िअल, ये नफ़ी करता है किसी काम के हुसूल की ज़माने माज़ी में। ज़माने माज़ी में ये किसी फ़ेल के हुसूल की नफ़ी करता है ज़माने माज़ी में, याद रखना। दाखिल किस पर होता है? मुज़ारिअ पे। लम जो है दाखिल होता है मुज़ारिअ पे, फ़ेल मुज़ारिअ पे, लेकिन नफ़ी करता है इसकी माज़ी में। ये याद रखना, ये ख़ास कर देता है। जब भी लम फ़ेल मुज़ारिअ पर दाखिल होगा वो फ़ेल माज़ी मनफ़ी के माने में चला जाता है। मैं कहता हूँ लम याकुल, उसने नहीं खाया। असल में मीनिंग तो ये होनी चाहिए, जब हम ये, क्योंकि फ़ेल मुज़ारिअ था, वो नहीं खाता है या खाएगा, लेकिन नहीं, जब लम फ़ेल मुज़ारिअ पर दाखिल होगा 2 काम कर देगा। एक ये करेगा कि फ़ेल मुज़ारिअ को मजज़ूम करेगा, और दूसरा ये करेगा कि उसके माने को माज़ी मनफ़ी के माने में कर देगा।
उसको ज़माने माज़ी के लिए खास कर दे। जैसे है लम यहफ़ज़ मुहम्मदुन दरसहु, मोहम्मद ने अपना सबक याद नहीं किया। तो अगर हम देखें ये तो मुज़ारिया था, उसको होना चाहिए था मोहम्मद अपना दर्स याद नहीं करता है या करेगा। लेकिन लम चूँकि फ़ेल मुज़ारिया पर दाखिल होगा तो 2 काम करेगा, एक तो मजज़ूम करेगा, दूसरा फ़ेल माज़ी मनफ़ी के लिए खास कर देगा। तो आपको समझ आ गया होगा लम। अब जो है दूसरा लाए नहीं, वसानी यनहा अन अमलिल फ़िअली, लाए नहीं जो नहीं है वो फ़ेल के बारे में रोकता है। जैसे ये है बिल्कुल, ला ताकुल, मत खा, कब? व अंत शुबान, जब आप पेट भर के होंगे। पेट भर के जब वो इंसान होगा तो उसको चाहिए कि वो खाना ना खाए, ऐसे ही है। ये बोलता है आप मत खाइए, लेकिन ये फ़ेल माज़ी के माने में ख़ास नहीं करता है। अब तीसरा आ गया इन के बारे में अच्छा है, थोड़ा थोड़ा अलग हट के, तयज़िमु फ़िअलैनि, ये 2 फ़ेलों को मजज़ूम करता है। व तुफ़ीदु अन्नल हुसूलुल फ़िअलुल अव्वल शर्तुम फ़ी हुसूल फ़िअल सानी, ये जब ये 2 फ़ेलों को मजज़ूम करता है और ये फ़ायदा देता है किसी फ़ेल के हासिल होने का तब जब दूसरा पाया जाए। मिसाल के तौर पर ऊपर मिसाल बिल्कुल, आप मिसाल की तरफ ले जाएँगे, कहता है इन तफ्तह नवाफिज़, इन देखो नीचे ये बिल्कुल हाँ, इन तफ्तह नवाफिज़, पहले देखो इन, तफ्तह हो गया ये है फ़ेल मुज़ारिया। जब ये फ़ेल मुज़ारिया पर दाखिल हुआ, इसको एक काम कर दिया, पहले कर दिया इसको जज़म, हा को। नवाफ़िज़ुल हुज्रा कहते हैं जब अगर अगर आप घर के विंडोज़ को खोलोगे, यतजद्दद हवाउहा, तो इसकी हवा जो है नई आएगी, यानी इसकी ताज़ा हवा आ जाएगी। ये भी फ़ेल मुज़ारिया है। देखो इन 2 फ़ेल मुज़ारिया को इस इन, एक इन आया क्योंकि ये इन 2 फ़ेल मुज़ारिया को मजज़ूम करता है एक साथ। ऊपर लम ने एक ही को किया, यहफ़ज़ को, ला ने भी किया एक ही को। लेकिन इन जब आया उसने 2 को किया। क्यों किया 2 को? क्योंकि ये हर्फ़ शर्त भी है और हर्फ़ जज़्म भी है। ये याद रखेंगे आप, इन जब फ़ेल मुज़ारिया पर दाखिल होगा वो ये हर्फ़ शर्त भी है और हर्फ़ जज़्म भी है। इसलिए ये 2 फ़ेलों को जो है एक साथ जज़्म करता है। तो ये आ गया हमारा हर्फ़ जो है जवाज़िम। अब हम पढ़ेंगे रफ़ुल फ़ेलुल मुज़ारिअ, इसमें तो कुछ करना ही नहीं है। ये 17 जो है युरफ़उल फ़ेलुल मुज़ारिअ इज़ा लम तस्बिक़हु अदातुम मिन अदातिन नस्ब अविल जज़्म। फ़ेल मुज़ारिअ हमेशा मरफ़ू होता है जब तक नहीं इससे पहले अदात नस्ब यानी हरूफ नासिबा जो हमने अन लन का ईज़न पढ़े, या हरूफ जवाज़िम, या इन, लम, ला नाहिया और इन, ये 3, ये 7, अगर ये 7 हरूफ फ़ेल मुज़ारिअ के शुरू में नहीं आ जाएँगे तो फ़ेल मुज़ारिअ मरफ़ू होगा। कहने का मतलब ये है फ़ेल मुज़ारिअ हमेशा मरफ़ू होगा जब तक न नवासिब या जवाज़िम में से कोई हरफ इसके शुरू में आ जाए। बिल्कुल। फिर हमने पढ़ा था काना व अख़वातुहा, काना और उसकी अख़वात, काना और उसकी अख़वात। तदखुल काना अलल मुब्तदा वल ख़बर, काना जो है मुब्तदा और खबर पर दाखिल होता है। फतुरफ़उल अव्वल, और पहले को ये मरफ़ू करता है। व युसम्मा इस्मुहा, जो इसका इस्म कहलाता है। व तुनसिबुल सानी, और दूसरे को ये मंसूब करता है और इसको इसकी खबर कहा जाता है। अगर मिसाल की तरफ एक तरफ आप ले जाएँगे थोड़ा समझाने में आसानी होगी। ऊपर बिल्कुल, आप देखेंगे पहले ही मिसाल नंबर 1 जो है अज़्ज़िहामु शदीदुन, अज़्ज़िहामु शदीदुन, अज़्ज़िहाम होता है भीड़-भाड़, शदीदुन होता है सख्त। जब ये दोनों जो है मुब्तदा खबर है, दोनों इस्म है। जब मुब्तदा खबर पर काना प हमने दाखिल किया अज़्ज़िहामु शदीदन, फ़र्क इतना पड़ा, शदीदुन को शदीदन बन गया, क्योंकि अज़्ज़िहामु जो मुब्तदा था, शदीदन खबर था। लेकिन जब काना इसमें शुरू हुआ तो काना का इस्म बन गया अज़्ज़िहामु, और शदीदन काना की खबर बन गई। जब काना जो है मुब्तदा और खबर पर दाखिल होता है, अपने पहले यानी अपने मुब्तदा अपने इस्म को मरफ़ू करता है और अपनी खबर को मंसूब करता है। इसी तरह इसकी बहनों का भी काम है, जैसे हम देखेंगे नीचे कायदे में। इसकी अख़वात जिसको कहा गया है, वो मिस्लु काना फ़ीमा तक़द्दम, और काना की मिसाल जैसे आपने ऊपर देखी, सारा लैसा अस्बा अम्सा अज़हा ज़ल्ला बाता। इन आपको 8 को याद रखना है। फिलहाल जो 8 जो है मोस्टली यूज़ होते हैं। काना सारा लैसा अस्बा अम्सा अज़हा ज़ल्ला बाता, ये जो टिप ऑफ द टंग होनी चाहिए, अलल लिसान। जहाँ भी आपको ये चीज़ें कहीं भी दाखिल होंगे मुब्तदा और खबर में, आप फ़ौरन जो है अपने एराब को पढ़ोगे, इसके मुब्तदा को आप पेश दोगे और इसकी खबर को यानी इसके इस्म को
مرفوع رکھو گے اور اس کی خبر کو منصوب کرو گے جیسے ہم نے مثالوں میں پایا. تو سب حاضل افعال اخوات کانا کہتے ہیں ان تمام یعنی سارا لیسا اسباب اللہ باتا کو کانا کی اخوات کہا جاتا ہے. وہ اس لیے اس کی اخوات کہا جاتا ہے جو کانا کام کرتا ہے وہی یہ کام کرتا ہے. پھر ہم دیکھیں گے نیچے لکل فعل من هذه الافعال المضارع وامر يعملان عمل الماضي الا ليس فلا ياتي منها مضارع ولا امر. کہتے ہیں ان تمام افعال میں سے یہ تمام کے تمام فعل ہیں. کون؟ سارا لیسا اسباب اللہ باتا اور کانا یہ تمام کے تمام جو ہے فعل ہے. ان تمام کے تمام فعلوں کا فعل مضارع بھی آتا ہے اور فعل امر بھی آتا ہے. جیسے سارا یسیرو، کانا یکونو، اصبح یصبح، امسا یمسی، اضحا یضحی، ظل یظل، بات یبیتو. تو لیکن ایک اس میں ایک ایسا فعل ہے جس کا نہ فعل مضارع آتا ہے اور نہ ہی فعل امر آتا ہے، جیسے اس کو مارک کیا گیا ہے لیسا. لیسا کا فعل مضارع اور فعل امر نہیں آتا ہے. اس کا صرف جو ہے یہ فعل رہتا ہے سمپل فعل ماضی، بس اس کا فعل مضارع اور فعل امر نہیں آتا ہے. یہ ہم نے پڑھا تھا کانا اور اس کی اخوات. انا و اخوات، انا اور اس کی اخوات، انا، ان، کانا، لاکن، لائتا، لعل. یہ بھی جیسے کانا اور کانا جو ہے مبتدا اور خبر پر داخل ہوتے ہیں، ایسے ان بھی مبتدا اور خبر پر داخل ہوتے ہیں. لیکن یہ کام کرتا ہے، یہ تھوڑا سا اس میں فرق پا جاتا ہے. فتنصب المبتدا، یہ ان جو ہے اپنے مبتدا کو منصوب کرتا ہے، کانا اپنے مبتدا کو مرفوع کرتا تھا. اتنا ہی فرق ہے. کانا اپنے مبتدا کو مرفوع کرتا تھا لیکن ان جو ہے اپنے مبتدا کو منصوب کرتا ہے. وہ یسمى اسمہ، وہاں بھی اسم اس کا نام رکھا جاتا ہے کانا کا اسم، لیکن یہاں ان کا اسم ہوتا ہے. وہ ترفع الخبر وہ یسمى خبرها، اور یہ اپنی خبر کو مرفوع مرفوع کرتا ہے اور اس کو اس کی خبر مرفوع کہا جاتا ہے. بالکل جیسے آپ اوپر چلیں گے پھر بالکل الجمل صبور، تو آگے آئے گا ان الجمل صبور. ان یہ آ گیا افعال مشببہ بفعل میں. ان جب بھی مبتدا اور خبر پر داخل ہوگا اپنے مبتدا کو مرفوع کرے گا. دیکھو الجمل کو اس نے زبر لگایا اور صبور یہ تھا اس کو مرفوع کیا. کانا، کانا کر رہا تھا اس کو مرفوع اور یہ کر رہا ہے منصوب. جیسے کانا کر رہا ہے اس کا الٹا سیدھا کر رہا ہے، مطلب یہ الٹا کر رہا ہے اس کا. تو اس لیے اس کو کہتے ہیں ان اور اس کی اخوات. یہ بھی چھ ہے ان کا ان لاکن لائت لعل، ان کا ان لاکن لائت لعل. یہ چھ بھی آپ کو یاد رکھنے پڑیں گے. پھر ہم نے پڑھا تھا جر الاسم، فعل مضارع کب مجرور ہوگا، یعنی یہ حروف جار رہا ہے، حروف جار رہا سمجھ لیجیے. تو کہاں گیا یہ اسکرین ہی یہاں پہ چلے گئی. پہلے مضارع مجرور ہم نے پڑھا تھا. جر الاسم اذا سبقه حرف من حروف الجر، جب بھی کسی اسم سے پہلے حروف جر میں سے کوئی حرف آ جائے، وہ کون کون ہے؟ من، الا، ان، الا و فی. اور یہ حروف جب بھی حروف کسی اسم سے پہلے آ جائیں گے تو ان کو مجرور کر دیتے ہیں، اس کو زیر کر دیتے ہیں. جیسے کہ آپ نے آپ کی اسکرین پہ جیسے ہے کون کون؟ من، الا، ان، الا، فی اور با اور لام. یہ تمام کے تمام جب بھی کسی بھی اسم کے شروع میں آ جاتے ہیں تو وہ مجرور، اس اسم کو مجرور کر دیتے ہیں. تو اگر آپ مثال کو بھی دکھائیں گے تو ایک مثال بھی ہم دیکھیں گے پھر اگلا پڑھیں گے. بالکل جر الاسم ہے نازل المطر من السما، بارش نازل ہوئی آسمان سے. من جو ہے اس میں حرف جار ہے اس لیے السما اسم ہے اور اس کو زیر کر دی. ایسے ہی تمام کا معاملہ ہے، جتنے بھی حروف جار رہے ہیں وہ تمام کے تمام یہی کام کرتے ہیں، پہلے اسم سے پہلے آتے ہیں اور اپنے اسم کو مجرور کر دیتے ہیں. تو آج تو اس کے بعد ہم نے پڑھا تھا میرے خیال میں نعت، اور یہ اس کا لاسٹ چیپٹر تھا. النعت لفظ يدل على صفت اسم من قبلی. کہتے ہیں نعت ایک ایسا لفظ ہے جو اپنے پہلے والے اسم کی صفت کو بیان کرتا ہے، جو اپنے پہلے والے اسم کی صفت کو بیان کرتا ہے. نعت ایک ایسا لفظ ہے جو اپنے پہلے والے صفت کی کیا بیان کرتا ہے؟ اپنے پہلے والے اسم کی صفت بیان کرتا ہے، یعنی اچھائی، کسی اچھائی یا برائی اپنے پہلے والے اسم کی بیان کرتا ہے. وَيُسَمَّى الْاسْمُ الْمَوْصُوفُ مَنْعُوتًا، اور جس کی یہ بیان کرتا ہے اس کو منعوت کہتے ہیں. میں کہوں گا حامد اچھا لڑکا ہے، جس حامد کی یہ بیان
अच्छाई या बुराई करता है वो हामिद जो है मनऊत है, उसको मनऊत कहते हैं, और जो सामने सिफत है उसको नात कहते हैं। अन्नातु, लेकिन ये कायदा नंबर 24 आप देखेंगे, अन्नातु यतबाउल मनऊत फी रफ़ीही व नस्बिही व जर्रिही। कहते हैं मनऊत जो है, नात जो है, वो अपने मनऊत के ताबे होता है, यानी जिसकी वो सिफत बयान कर रहा है उसका वो ताबे होता है। किन चीजों में? अगर उसका मनूत पर रफा होगी, इस पर भी, खबर पर भी इसकी, इसके नात पर भी ये पेश आएगा। अगर वो नसब होगा, इस पर भी नसब होगा। अगर उस मनूत पर जर होगी तो इस पर भी जर आ जाएगी, जैसे कि आप लोगों ने मिसालों में पढ़ा है। तो मेरे जैसे कि हाजा किताबुन मुफीदुन, जैसे आप देखेंगे पहली ही मिसाल, किताबुन मनूत है और मुफीदुन नात है, क्योंकि किताब की नात जो है मुफीदुन है, किताबुन पर पेश है, मुफीदुन पर भी पेश है। उसके नीचे आप देखेंगे किताबन, दूसरी मिसाल जो है किताबन पर जबर है, मुफीदन पर भी जबर है, और तीसरी में किताबिन पर जेर है और मुफीदिन पर भी जेर है। तो हमने आज पढ़ा कि नात अपने मनूत के ताबे होता है, जार में, रफा में और नसब में। तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे लग रहा है कि आज जितने भी हमने ये की पहली वॉल्यूम ख़त्म की थी उसमें सारे के कवायद को एक बार दोहराया गया। तो अगर आपको लग रहा है, मुझे लग रहा है कि आप लोगों ने जो सारे दुरूस में शामिल रहा होगा तो वो उसने अच्छे तरीके से समझा होगा, और वो खुद भी इन कवायद की एक एक दो दो मिसालें ला सकता है। तो बाकी जो है इंशाल्लाह अज़ीज़ हम तमरीनात जहाँ तक हो गई है तो उन तमरीनात को भी आगे करने की कोशिश करेंगे। वमा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह।